बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर नज़ीर सिद्दीकी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन कराम, अगर हम पाकिस्तान और इंडिया की जो करंट सिचुएशन है, एक दूसरे के साथ जो रिलेशनशिप है, उस पर गौर करें तो बहुत सारी चीज़ें हमारे सामने ऐसी आती हैं जो पिछले 3-4 साल के दौरान हमें नज़र नहीं आ रही थी। बल्कि ज़माना जानता है, दुनिया जानती है कि दोनों वाले के दरमियान कशीदगी उरूज पर रही है और यही लग रहा था कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान किसी भी वक्त जंग हो सकती है। लेकिन अब अचानक से पहले डीजी ऑपरेशंस यानी हमारे जो फौजी हुकाम हैं उनके दरमियान राब्ता होता है, फिर हमारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ये बात करते हैं कि हमें माजी को दफन कर देना चाहिए। फिर ये खबरें आती हैं कि पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर और इंडिया के फॉरेन मिनिस्टर वो तुर्की में एक कॉन्फ्रेंस में जो है वो जा रहे हैं और वहाँ उनकी मुलाकात मुतवक्के है। अब ये खबरें आ रही हैं कि इस साल पाकिस्तान में सार्क का एक समिट जो है कॉन्फ्रेंस होने जा रही है, इसमें मोदी जो है वो शिरकत कर सकते हैं, यकीनन जिसके लिए वो पाकिस्तान आएंगे। तो गोया यूँ लगता है कि अचानक से ये नॉर्मलाइजेशन ऑफ रिलेशनशिप शुरू हो गई है। बहुत सारे लोग इसको अपने अपने अंदाज में मुख्तलिफ मानी पहना रहे हैं, लेकिन अगर देखा जाए तो इसके पीछे बहुत सारे अवामिल कार फरमा हैं। सबसे अहम तरीन बात यह है कि चीन और भारत के दरमियान जो जंग का माहौल रहा है और दोनों वाले के दरमियान जो कशमकश रही है, उस कशमकश के नतीजे में, उस जंग व जदल के माहौल के नतीजे में भारत को ये एहसास हो गया है कि उसके लिए चीन का मुकाबला करना जो है वो आसान नहीं है बल्कि बहुत मुश्किल है। और फिर दूसरा एहसास उसको ये हुआ है कि वो जो मकबूजा कश्मीर के हवाले से जो उसने अपने आइन में तब्दीली की है और फिर उसका एक ख्याल था कि अब मकबूजा कश्मीर का तो किस्सा ख़त्म हो गया है, अब मैंने आज़ाद कश्मीर पे और गिलगित बिल्तिस्तान पे कब्ज़ा करना है, और इसके लिए वो तैयारी करके बैठा था और उसे पीछे इसराइल और अमेरिका की हिमायत भी हासिल थी, क्योंकि अमेरिका का एक देरीना ख्वाब है कि ये जो कश्मीर है, भले वो मकबूजा कश्मीर हो या आज़ाद कश्मीर हो, ये इंडिपेंडेंट कश्मीर बने जहां वो बैठकर ना सिर्फ चीन पर निगाह रखे बल्कि पाकिस्तान को भी जो लिमिटाइज करके रखे। तो अब भारत उस पर कब्जा करने के लिए तैयार था। लेकिन आपके इल्म में है कि जो आज़ाद कश्मीर है या जो गिलगित बिल्तिस्तान है, उसकी चीन के लिए बहुत ज़्यादा अहमियत हो गई है, क्योंकि जो सी पैक का मंसूबा है वो इन्हीं इलाकों से होकर गुजरता है, और सी पैक और गवादर जो है अब वो चीन के लिए ज़िंदगी और मौत का सवाल बन चुका है। यही वजह है कि चीन ने भारत पर जो है वो हमला किया, लद्दाख में बहुत सारे इलाकों पर कब्ज़ा किया, उसके खिलाफ जो है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक पल्स टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की, ब्लैकआउट की टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की और नित नए तजर्बात किए, नित नए हथियारों का उसके ऊपर इस्तेमाल किया, बहुत सारे इलाकों पर कब्ज़ा किया। और इस दौरान भारत चीखता रहा, चिल्लाता रहा, अमेरिका से मदद की दहाई करता रहा, लेकिन अमेरिका ने उसकी कोई मदद नहीं की। हालांकि उसने बैका का जो है वो मुआहदा भी उसके साथ किया, लेकिन इवन देन अमेरिका और इसराइल ने उसकी अमली तौर पर कोई मदद नहीं की। यही वजह है कि भारत को एहसास हो गया है कि चीन के साथ उसका मुकाबला करना अब मुमकिन नहीं रहा। चुनांचे चीन की एक ख्वाहिश रही है और कोशिश है कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान अगर ताल्लुकात नॉर्मल हो जाएं, मामूल पर आ जाएं, तो उसका सी पैक और गवादर महफूज हो जाता है, क्योंकि वो भारत से इस चीज़ की गारंटी लेगा कि वो किसी भी सूरत में सी पैक के रास्ते पर हमलावर नहीं होगा। जबकि अमेरिका की कोशिश होगी कि भारत और पाकिस्तान लड़ते रहें ताकि उसका असला भी जो है वो बिकता रहे और पाकिस्तान भी जो है वो दबाव में रहे। लेकिन चीन और रशिया की कोशिश है कि सी पैक मुकम्मल हो ताकि रशिया जो है अपने यूरेशियन लिंक के ज़रिए सी पैक से जुड़ जाए और गर्म पानी तक पहुंच सके, जो उसका एक दरीना ख्वाब है। तो यूँ समझें कि चीन और रूस इन दोनों की ख्वाहिश है कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो है रिलेशनशिप है वो नॉर्मल हो जाए, नॉर्मलाइजेशन ऑफ रिलेशनशिप हो जाए, ताकि उनका सी पैक और यूरेशियन लिंक जो है वो तकमील को पहुँचे और उनके जो इक़्तिसादी मफादात हैं, मुआशी मफादात हैं, वो महफूज हो सकें। जबकि अमेरिका की कोशिश है, इसराइल की कोशिश है कि भारत की पाकिस्तान के साथ, भारत की चीन के साथ लड़ाई जारी रहे, ताकि एक तो पाकिस्तान जो है वो दबाव में रहे और दूसरा सी पैक जो है जो साउथ चाइना सी में है
وہ بھارت جو ہے کوآڈ میں شامل ہو کر آسٹریلیا، جاپان، بھارت اور امریکہ مل کر چین کے ساتھ لڑتے رہیں، لیکن لگتا یہی ہے کہ اب بھارت کو پوری طرح سے اندازہ ہو گیا ہے، اگرچہ وہ اکھنڈ بھارت بنانے کے جو نشہ ہے ابھی تک اترا نہیں ہے بی جے پی کے دماغ سے، لیکن بہرحال انہیں احساس ہو گیا، اس لیے اب پاکستان اور بھارت کے درمیان جو ہے معاملات ہیں وہ معمول پر آتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، لیکن آگے کیا ہوتا ہے یہ تو پھر جو ہے نا وہ حالات بتائیں گے۔ اب چین کی پوری کوشش ہے اور اس کی جو منصوبہ بندی لگ رہی ہے، پلاننگ لگ رہی ہے، وہ بھی یہی چاہتا ہے کہ کشمیر ایک انڈیپینڈنٹ ملک بن جائے۔ آپ نے سنا ہے کہ عمران خان نے بھی کہا ہے کہ ایک دفعہ مقبوضہ کشمیر جو ہے وہ جو استصواب رائے کے ذریعے پاکستان کے ساتھ شامل ہو جائے، پھر ہم پورے کشمیر سے پوچھیں گے کہ آپ بھارت کے ساتھ شامل ہونا چاہتے ہیں، ہمارے ساتھ رہنا چاہتے ہیں یا آپ انڈیپینڈنٹ رہنا چاہتے ہیں۔ تو انڈیپینڈنٹ کی جو کشمیر کی جو بات ہے، یہ انڈیپینڈنس آف کشمیر کی بات ہے، وہ عمران خان نے بھی کی ہے۔ تو اس لیے بہت ممکن ہے جس طرح امریکہ چاہتا ہے کہ کشمیر آزاد ہو اور میں وہاں بیٹھ کر چین اور پاکستان پر نگاہ رکھ سکوں، اسی طرح چین کی بھی یہ خواہش ہو سکتی ہے، پلاننگ ہو سکتی ہے کہ کشمیر آزاد ہو اور میں وہاں بیٹھ کر جو ہے وہ اپنے سی پیک کو بھی محفوظ رکھوں اور بھارت پہ بھی نگاہ رکھ سکوں۔ تو ظاہر ہر ملک کے اپنے مفادات ہوتے ہیں۔ اب اس میں سے پاکستان نے اپنے مفادات کو کس طرح دیکھنا ہے، اپنے مفادات کا کس طرح تحفظ کرنا ہے، یہ تو پاکستان کے اداروں کا کام ہے، پاکستان کی حکومت کا کام ہے، ریاست پاکستان کی ذمہ داری بنتی ہے۔ بہرحال لگتا یہی ہے کہ اب جو جنگ و جدل کا ماحول تھا پاکستان اور بھارت کے درمیان، وہ آہستہ آہستہ اب یہ ماحول جو ہے وہ نارملائزیشن کی طرف چل رہا ہے، اور اس ساری صورتحال میں ہمیں ان کشمیریوں کو نہیں بھولنا چاہیے جو 370 اور 35 کے خاتمے کے بعد اس وقت بھی جو ہے وہ جہنم سی زندگی گزار رہے ہیں کشمیر میں۔ ہم پاکستانی قوم جو ہے یہ بھارت کے ساتھ اپنے تعلقات کو تو معمول پر جو ہے وہ لے آئے، لیکن کشمیریوں کو بھول جائے۔ اس لیے پاکستان کو یہ دیکھنا چاہیے کہ وہ بھارت کے ساتھ اپنے تعلقات کو ضرور نارمل کرے، اپنی جو لائن آف کنٹرول ہے وہاں بھی معمولات پہ آ جائیں تعلقات، وہاں فائرنگ بند ہو جائے، لیکن کشمیریوں کی جو قسمہ پرسی ہے، جو پریشانی ہے، وہ جو جس طرح کی زندگی گزار رہے ہیں، ان کا مشکلات کا مداوع بھی پاکستانی قیادت اور ریاست پاکستان کی ذمہ داری بنتی ہے۔ اس لیے ہم اپنے مفادات جہاں دیکھیں، وہاں ہمیں سب سے پہلے کشمیریوں کے دکھوں کا مداوع کے بارے میں بھی سوچنا چاہیے، اور بھارت کو مجبور کرنا چاہیے کہ وہ کشمیریوں کے ساتھ جس طرح ریاستی دہشت گردی کر رہا ہے، جس طرح انہیں موت کے گھاٹ اتار رہا ہے، جس طرح بے گناہ کشمیریوں کو دن رات مر رہا ہے، جس طرح وہاں عورتوں کی جو ہے وہاں توہین اور تذلیل کی جا رہی ہے، یہ سارے اقدامات بھی بھارت ان سے باز آ جائے، پھر پاکستان اور بھارت کے درمیان اگر تعلقات نارملائزیشن پہ آتے ہیں تو اس میں میرے خیال میں کوئی حرج نہیں ہے۔ کوئی بھی قوم بہت لمبے عرصے تک نہ تو جنگ و جدل کی متحمل ہو سکتی ہے، اور نہ ہی پاکستان اور بھارت جیسے دو ممالک جہاں اربوں لوگ خط مفلسی سے نیچے زندگی گزارنے پر مجبور ہیں، وہ لمبے عرصے تک جنگ و جدل یا لڑائی کے متحمل ہو سکتے ہیں۔ ناظرین کرام، آپ سے گزارش ہے کہ میرے یوٹیوب چینل ڈاکٹر نذیر صدیقی کو سبسکرائب فرمائیں، اس ویڈیو کو زیادہ شیئر کریں، گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبا دیا کریں تاکہ میری تمام ویڈیوز آپ دوستوں کی خدمت میں پہنچ سکیں۔ اپنا خیال رکھیے، اپنے ارد گرد لوگوں کا خیال رکھیے، سب سے زیادہ میرے پیارے پاکستان کا خیال رکھیے۔ پاکستان زندہ باد۔